अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, आज हमने बाब नंबर 2 ईमानियात व इबादात अकीदा तौहीद जो है उसका चैप्टर ये करना है। बेटा बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आप भी चाहे इस चैप्टर पे इंपॉर्टेंट लिख लें, क्योंकि इस चैप्टर से इस साल बोर्ड के पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन आया था। लॉन्ग क्वेश्चन कौन सा था? जो इसकी एक्सरसाइज का क्वेश्चन 1 है। एक ही क्वेश्चन है एक्सरसाइज का, तो ये वाला बोर्ड के पेपर में आया हुआ है, आपके पेपर में भी आ सकता है। ठीक है, तो बेटा मैंने इसके क्वेश्चन के आगे पेज नंबर लिख दिए हैं। आप इस तरह इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप अपनी बुक में मार्क कर लें, और आगे अंदर मैंने इसको मार्क कर दिया है। ठीक है, तो वो 1 बाय 1 देखते हैं। पहले एमसीक्यूज इसके कर लेते हैं। बेटा आपने ना इस्लामियात के जो इस्लामियात का आपका पेपर है ना, सबसे अहम पेपर इस्लामियात का है, 100 मार्क्स का है। तो आप इसकी सिर्फ एक्सरसाइज भी करते रहें। अभी जो पेपर इस साल आया है इस्लामियात का, उसमें तकरीबन सारे का सारा जो पेपर था वो एक्सरसाइज का है। तो आप इनकी एक्सरसाइज करें, इंशाल्लाह आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। ठीक है जी, तो ये इस पे मैंने नहीं लिखा, बल्कि आप इस पे लिख लें कि ये जो इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है। ठीक है, मैंने वहाँ जब मार्क किया हुआ है वहाँ शायद लिखा है, क्योंकि ये बोर्ड के पेपर में आ गया है। ये हो गया। हम पहले एमसीक्यूज कर लेते हैं, फिर मैं आपको एक एक शॉर्ट और फिर लॉन्ग की तरफ जाते हैं। ठीक है बेटा, वीडियो को ज़रूर लाइक करना है। जो बच्चा चैनल पे नया है, चैनल को भी आपने सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि हम तमाम के तमाम सब्जेक्ट्स के लेक्चर अपलोड कर रहे हैं, बायो वालों के भी, कंप्यूटर के भी, आर्ट्स के भी, सारे। तो आपने वीडियो को ज़रूर लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1 है बेटा हमारे पास, तौहीद का लुग़वी मायनी है। तौहीद का मतलब होता है एक मानना। तौहीद एक मानना। ठीक है, अल्लाह ताला को हर चीज़ का खालिक, मालिक और राज़िक मानना। बेटा ये जब तौहीद की हम अक़साम पढ़ेंगे तो तौहीद रबूबियत, ठीक है, अल्लाह को हर चीज़ का खालिक, मालिक और राज़िक मानना तौहीद रबूबियत कहलाता है। कुरान मजीद की कौन सी सूरत में अकीदा तौहीद का बयान है? अच्छा बेटा, जो अकीदा तौहीद का बयान है वो सूरह अखलास आपने पढ़ी ना, कुल हु अल्लाहु अहद, अल्लाह एक है। तो ये तौहीद है। ठीक है, तो किसमें? सूरह अखलास में। इसके बाद शिरक का लफ्जी लुग़वी मानी क्या है? शिरक का बेटा है हिस्सादार ठहराना, शिरकत। ठीक है, हिस्सादार ठहराना। ये हो गया। इसके बाद जो लास्ट वाला एमसीक्यूज है, लम यलिद व लम यूलद में नफ़ी की गई है ज़ात में शिरक की। देखें ना अल्लाह ताला किसी का बेटा है, ना इसका कोई बेटा है, तो यानी उसकी ज़ात में कोई शरीक नहीं है, तो ये ज़ात में शिरक है। ओके हो गया। अब इसके बाद बेटा शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। देखें जो क्वेश्चन नंबर 1 है, शिरक का मफहूम बयान करें। शिरक का मफहूम पेज नंबर 13, और फिर पेज नंबर 13 पे शिरक की कोई सी दो अक़साम है, वो भी पेज 13 पे है, तो ये दोनों हम इकट्ठे पढ़ेंगे। फिर उसके असरात, ये 3 शॉर्ट हैं। ये एक्सरसाइज के तो बेटा आपने तीनों 2 3 4 शॉर्ट इसी तरह वो ज़रूर करने हैं आपने। ये पेज 13 आ गया बेटा। ये हमारा शिरक, ये जो क्वेश्चन नंबर 1 है, ये देखें इस तरह आपने भी इसी तरह बुक पे मार्क कर लेना है। ठीक है, तो क्वेश्चन था कि शिरक का मानी व मफहूम बताएं। वैसे ये यहाँ से भी हो सकता था, लेकिन आप इसको अच्छा ये लाइन ऐड कर दोगे, अच्छा आपका आंसर बन जाएगा। तो आप एफिशिएंट करें, क्योंकि 100 मार्क्स का पेपर है। जितना अच्छा आप इसको आप प्रेजेंट करेंगे उतने अच्छे मार्क्स आप ले सकते हैं। तो क्वेश्चन था जी, शिरक के मानी व मफहूम बताएं। तो जो शख्स अकीदा तौहीद पर ईमान नहीं रखता, यानी अल्लाह को एक नहीं मानता, वो शिरक का इर्तिकाब करता है, यानी वो शिरक करता है। अकीदा तौहीद का इनकार शिरक है। जो अकीदा तौहीद को नहीं मानता, अल्लाह को एक नहीं मानता, वो शिरक है। ठीक है जी। शिरक का लुग़वी मानी है हिस्सेदार ठहराना, हिस्सेदार या साझी ठहराना। हिस्सेदार जो शिरकत, जो किसी का हिस्सेदार ठहराना, यानी कहे कि ये जो दुनिया है ये अल्लाह की भी, और एक और ऐसा है जिसकी दुनिया, तो अल्लाह का कोई हिस्सेदार नहीं है। तो ये शिरक का लुग़वी मानी क्या है? हिस्सेदार और साझी ठहराना। शरीयत की इस्तिलाह में अल्लाह ताला की रबूबियत, अलूहियत और अस्माओ सिफ़ात में किसी को इसका शरीक और हिस्सेदार बनाना शिरक कहलाता है। ठीक है जी, ये क्वेश्चन 1 हो गया। क्वेश्चन नंबर 2 था, कोई सी 2 अक़साम बतानी है। ये बेटा इसमें बुक में 3 दी हुई हैं, आप कोई भी बता दें। तो 2 मैंने तो पहले ही मार्क कर ली हैं क्वेश्चन नंबर 2 की, जो आपको सही लगे वो कर लें। तीनों ही आसान है। ज़ात में शिरक। अच्छा बेटा, ज़ात में शिरक से मुराद क्या है? कि किसी को अल्लाह ताला का हमसर और बराबर समझना, यानी
یا کسی کو اولاد، اللہ تعالیٰ کی کسی کو اولاد سمجھنا یا اللہ کی کوئی اولاد سمجھنا. جیسے اب یہاں پہ خاص طور پہ ذکر کروں گا، جیسے عیسائی جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ جو ہے، عیسیٰ علیہ السلام ہے، اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں. اب یہ ذات میں شرک کر رہے ہیں. تو کہ اللہ تعالیٰ کے برابر سمجھنا یا اللہ کو کسی کی اولاد سمجھنا یا اللہ کی اولاد ماننا جس طرح عیسائی مانتے ہیں، تو یہ ذات میں شرک ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا بیٹا، بعض بچے پوچھتے ہیں، اگر یہ یاد رہ جائے، کیونکہ سورہ اخلاص کی یہ سب بچوں کو یاد ہوتی ہے، لم یلد ولم یولد، یاد رہ جائے تو اچھا ہے، ورنہ آپ ترجمہ لکھ دیں. نہ وہ کسی کا باپ ہے اور نہ وہ کسی کا بیٹا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد دوسری جو ہمارے پاس ہے الوہیت میں شرک، اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی اور کو عبادت کے لائق سمجھنا. دیکھیں وہاں تھا ذات میں ہمسر برابر سمجھنا، اور یہاں تھا عبادت کے لائق بھی سمجھنا. جیسے ہندو بھی یہی کہتے ہیں کہ ہاں جی ایک ہے بھگوان ہے جو سب نے جس نے سب کو بنایا ہے، لیکن وہ کیا کرتے ہیں، بتوں کو کیوں پوجتے ہیں بھئی؟ اچھا یہ ہمارے سفارشی ہیں، یا اس طرح کہتے ہیں کہ ہمیں ان میں بھگوان نظر آتا ہے. تو ہم کہتے ہیں نہیں، اللہ ہی ہے، اسی کی عبادت کرنی ہے اور اس کسی کو نہیں کرنا. تو اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی اور کو عبادت کے لائق ہی نہیں سمجھنا، اللہ ہی کی عبادت ہے بھائی. تو یہ کسی اور کو عبادت میں اگر کوئی شریک کرتا ہے تو الوہیت میں شرک کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کی عظمت کا تقاضا ہے کہ صرف اسی کی عبادت کی جائے. اس میں بھی اللہ تعبدوا الا ایاہ، کہ تم اس کے سوا کس کی عبادت نہ کرو، یا ایاک نعبد و ایاک نستعین، وہ بھی ٹھیک ہے. تو جو یہ اگر آپ کو عربی مشکل لگ رہا ہے تو اس میں صرف ترجمہ لکھ دو، کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ کوشچن نمبر 2 ہمارا کلیئر ہو گیا. اب کوشچن نمبر 3 تھا کہ توحید کے کوئی سے 2 اثرات لکھے. اس میں ایک یہ آخری مارک کرنے لگا تھا، یادی لائن کا ہے، بس وہ اکٹھا تھا اس لیے میں نے مارک کر دیا. بہرحال آپ کے سامنے 5 پوائنٹ ہیں، کوئی سے آپ 2 لکھ دیجئے گا. ٹھیک ہے جی. تو عقیدہ توحید کے اثرات، یعنی اگر عقیدہ توحید آپ مانتے ہیں تو اس کے کیا اثرات پڑیں گے آپ کی زندگی پہ. عقیدہ توحید کو ماننے والا شخص جو ہے وہ غیرت مند اور بہادر ہوتا ہے، کیونکہ اسے یقین ہوتا ہے کہ تمام قوتوں کا مالک کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے، اور صرف اسی کے سامنے جھکنا ہے اور کسی سے نہیں ڈرنا ہے. تو یہ اثر ہو گیا. دوسرا، عقیدہ توحید پر ایمان رکھنے سے انسان عجز و انکسار پیدا ہوتا ہے، یعنی انسان میں غرور پیدا نہیں ہوتا. وہ سمجھتا ہے کہ اس کے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ کا عطا کردہ ہے، لہٰذا بندے کے لیے تکبر اور غرور کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو یہ بیٹا آپ کا یوں سمجھ لیں کہ شارٹ کوسچن کلیئر ہو گئے. اچھا بیٹا، جو لانگ کوسچن ہے آپ کا یہ والا، اگین اینڈ اگین کہہ رہا ہوں، بہت امپورٹنٹ ہے، اس کو ضرور یاد کریں. عقیدہ توحید پر جامع نوٹ تحریر کریں. اچھا، اس پہ میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں. ایک بچہ آیا، میں نے اس کا پیپر دیکھا ہے، اس نے عقیدہ توحید کا یہاں سے شروع کیا، ٹھیک ہے، اور یہاں تک بالکل ایگزیکٹ لکھا ہوا، کوئی بھی غلطی نہیں کی ہوئی. تو میں نے اس کو تو آدھے نمبر ملنے تھے، تو میں نے دیکھا کہ یار بچہ تو لائق ہے، پڑھنے والا ہے، پھر اس نے یہاں تک کیوں لکھا ہے. میں نے اس کی بک اوپن کر کے دیکھی تو اس کا مارک ہی یہیں تک تھا. بھائی کوسچن پڑھو، کوسچن کا ہے کہ ایک عقیدہ توحید پہ تفصیلی نوٹ لکھیں. تو تفصیلی نوٹ میں اس کی جو اقسام ہے وہ بھی آتی ہیں. بیٹا میں بتا رہا ہوں، بعض ٹیچر نے بھی اس طرح مارک کروایا ہوتا ہے. یہ جو یہاں تک نہیں ہے، بلکہ کیونکہ تفصیلی نوٹ ہے تو یہ اقسام میں بھی اس کی اقسام بھی لکھنی ہے. بھائی 10 نمبر کا سوال ہے تو آپ نے یہ اقسام بھی اس میں لکھنی ہے. بار بار کہہ رہا ہوں، یہ مارک اس طرح کریں. اور دوسری بات، ہاں یہ جو پہلا پیج ہے نا انٹرو، اب اس میں آپ کی کوئی ایک آدھ لائن 2 4 لائن چھوٹتی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ توحید کی اقسام اسی کے اندر آئے گی اور وہ آپ نے لکھنی ہے اس والے لانگ میں. بیٹا یہ مارک کر لیں. ویسے ہی یہاں لانگ کوسچن ہے، یہاں سے مارک کرنا ہے پہلے پیج سے اور یہاں تک اینڈ کرنا ہے. پھر اس میں سے جیسے کوئی یہ آیت نہیں یاد رہ رہی ہے، کوئی اس میں سے کوئی لائن چھوٹ جائے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اقسام آپ نے ضرور لکھنی ہے. ٹھیک ہے جی. تو بیٹا امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. ویڈیو کو ضرور جاتے جاتے لائک کریں، چینل کو بھی سبسکرائب کریں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.